जिन्नात को हाजिर करने का एक मुकम्मल और प्रैक्टिकल तरीका लेकर हाजिर खिदमत हो। जिन्नात को हाजिर करना कोई मुश्किल काम नहीं है। हर शख्स ये ख्वाहिश रखता है, ये तमन्ना और आरजू रखता है कि मैं जिन्नात को हाजिर करूं। जिन्नात को हाजिर करने के लिए एक नहीं हज़ारों अमल हैं और हर अमल के ज़रिए आप जिन्नात को हाजिर कर सकते हैं। लेकिन जो मुश्किल काम क्या है? मुश्किल काम यह है कि जिन्नात को हाजिर करके कंट्रोल करना, जिन्नात को हाजिर करके उनसे काम लेना, जिन्नात को हाजिर करने के बाद उसको काबू में रखकर फिर उससे काम लेना। असल काम ये है। कुरान करीम बुरहान रशीद की 4 आयात ऐसी आपको मैं बताऊंगा जो कि 100% जिन्नात की हाजिरी भी होगी और 100% आप उन आयात के ज़रिए जिन्नात को काबू भी कर सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे, खुश और खुर्रम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको तमाम को खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। जिन्नात को हाजिर करने का मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका लेकर हाजिर खिदमत हूँ और कुरान करीम की 4 आयात ऐसी हैं कि जिनके ज़रिए आप जिन्नात को कंट्रोल करके उससे मनपसंद का काम ले सकते हैं। लेकिन सबसे पहला काम जिन्नात की हाजिरी है। हर बंदा चाहता है, हर आमिल चाहता है, जो नमाज पढ़ने वाला है, जो ज़िक्र अस्कार करने वाला है, कुरान करीम की तिलावत करने वाला है, वो मर्द है, वो औरत है, छोटा है, बड़ा है, हर बंदा ये चाहता है कि मैं जिन्नात को हाजिर कर सकूं। एक मुख्तसर और शार्ट अमल देने जा रहा हूं, मुकम्मल इजाज़त के साथ। हर बंदा, वो आमिल है, वो गैर आमिल है, इस अमल के ज़रिए वो जिन्नात को हाजिर कर सकता है। अमल क्या है? अमल बताने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। अमल क्या है? अमल यह है कि आप सबसे पहले अव्वल और आखिर 3 बार दुरूद खिज़री पढ़ें, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिही वसल्लम। पढ़ने के बाद आपने सूरत इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इस सूरत मुबारका को आपने पढ़ना है 21 मरतबा। उसके बाद आपने पढ़ना है सूरतुल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। इसको भी आपने पढ़ना है 21 मरतबा। पढ़ने के बाद आपने पढ़ना है सूरतुन नास को, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। इस सूरत को भी आपने पढ़ना है 21 बार। पढ़ने के बाद आपने आयतल कुर्सी को पढ़ना है सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशयइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। फिर आखिर में आपने 3 बार पढ़ना है दुरूद खिज़री, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिही वसल्लम। ये पढ़ने के बाद आपने हुक्म लगाना है, ऐ जिन, मैं तुझे हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलातु व तस्लीम का वास्ता देता हूँ, हाजिर हो, हाजिर हो, हाजिर हो। और ये हुक्म आपने सिर्फ 3 बार लगाना है। जब देखिए कि मरीज़ की कैफियत बदलने लगी है, उसकी आंखें सुर्ख होने लगी हैं, वो बड़ी बड़ी आंखें करके आपको देख रहा है, आपकी को डराने की कोशिश कर रहा है, तो आप समझ लीजिए है कि जिन्नात की हाजिरी हो चुकी है। यहाँ तक तो अमल बड़ा आसान है, हर बंदा कर सकता है। अब सवाल ये है कि हमने जिन्नात को हाजिर तो कर लिया है, अब इससे काम कैसे लेना है?
اس کو کنٹرول میں کیسے کرنا ہے، اس پر قابو کیسے پانا ہے۔ اور یاد رکھیے جب جنات حاضر ہوتے ہیں کہ وہاں پر سب سے بڑا خطرہ یہ ہوتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ آپ پر حملہ کر دے، آپ پر جان لیوا حملہ کر سکتا ہے، آپ کو نقصان دے سکتا ہے، آپ کے مریض کو نقصان دے سکتا ہے۔ تو اس نقصان سے بچنے کے لیے، اس جنات کے حملے سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، پھر آپ نے فی الفور جب آپ کو خوف ہو، آپ کو ڈر ہو، اب جنات میرے قابو میں نہیں آ رہے، نہ تو یہ زبان کھول رہا ہے، نہ مجھ سے کلام کر رہا ہے، نہ میرے سوالوں کا جواب دے رہا ہے، تو اب کیا کروں؟ اب آپ نے اس طرح کرنا ہے، اس کو قابو کرنے کے لیے، اس کی طاقت کو کمزور کرنے کے لیے، اس کو زیر اور مغلوب کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سورۃ المؤمنون کی آخری 4 آیات کا 2 بار 3 بار 4 بار آپ ورد کریں گے۔ جتنا اس کی پڑھائی کرتے جائیں گے جن کی جو طاقت ہے وہ کم سے کم ہوتی جائے گی، وہ کمزور سے کمزور ہوتا جائے گا۔ جب دیکھیں کہ وہ کمزور ہو چکا ہے، اس کی طاقت ختم ہو گئی ہے، ان آیات مبارکہ کی برکت سے اللہ رب کریم نے اس کی طاقت کو چھین لیا ہے، تو اب آپ سوال کرتے جائیں گے، وہ آپ کو جواب دے گا۔ جو اس کی زبان بند تھی زبان بھی کھل جائے گی، اور حتیٰ کہ مریض کے اندر جو مسئلہ ہے اس کا حل بھی بتائے گا، اس کا علاج بھی کرے گا۔ وہ 4 آیات کون سی ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الكریم ومن يدع مع اللہ الہا آخر لا برہان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ اگر آپ حافظ قرآن نہیں ہیں تو قرآن کو کھول کر پڑھ سکتے ہیں، موبائل کے اوپر دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، مشکل نہیں ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ عمل کرنے والا جو عامل ہو اس کو اپنی ذات پر بھروسہ ہو کہ میں یہ عمل کر سکتا ہوں بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی گھبراہٹ کے، تو انشاءاللہ وہ جنات کی حاضری بھی کر سکے گا اور جنات کو اپنی مٹھی کے اندر قابو کر کے اس سے کام بھی لے سکے گا۔ اس عمل کی اجازت کے لیے میں ضروری سمجھتا ہوں آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، کمنٹ میں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر ضرور لکھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔